from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है वो आप भी देख रहे हैं और ऐसा महसूस हो रहा है कि अब कुछ बड़ा होने वाला है। 13 अगस्त के जलसे का इंतज़ार है। देखिए, टू मेक लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, रूट कॉज क्या है? बाजवा साहब, बंदियाल साहब अपनी पसंद से करप्ट लोगों को सामने लेकर आए, वो हुकूमत नहीं चल सकी, मईशत डूब गई। अब वो अभी भी जान नहीं छोड़ रहे, वो उसको जो है ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, इसके लिए अब उन्होंने खौफ का सहारा लिया है कि खौफ फैलाओ। ये जो हुआ है शहबाज गिल के साथ कि उसको गिरफ्तार किया गया है, आपने देखा, मैंने भी दिखाया था किस तरह से उसकी गाड़ी के शीशे तोड़े, ठीक है ना, और क्या कुछ उसके साथ किया जा रहा है। और दूसरों के साथ जो किया गया, क्या उन्होंने फौज में बगावत फैलवाई थी इमरान रियाज खान ने? क्या अरशद शरीफ वो फौज के अंदर बगावत फैलाता था? अरशद शरीफ के बाप ने, उसके भाई ने इस मुल्क की मट्टी पे अपना खून निछावर किया जंग में लड़ते हुए। आज उसी सरजमीन पे वो भाग रहा है और ये उसके पीछे भाग रहे हैं उसको पकड़ने के लिए, और वो भाग के दुबई निकल गया इनके खौफ की वजह से। ये सब लोग, इमरान रियाज खान, समी इब्राहिम, अरशद शरीफ, शहबाज गिल, ये इनका रोमांस है फौज से। ये फौज के कभी भी मुखालिफ नहीं थे, और जो मुखालिफ थे वो इस वक्त खामोशी से बैठे तमाशा देख रहे हैं, और वो चाहते हैं कि ये हो। अच्छा, इस मामले में जो एक चीज सामने आई है वो इंतहाई बहुत दुख पहुंचा के गई है कि शहबाज के गिल के ड्राइवर की बीवी को पकड़ के लाए, और उसकी बच्ची जो थी वो 12 माह की, पुलिस वाले घर में घुस गए, वो रो रही है, उसको नहीं मां से मिलने दे रहे, उसको ले गए अलग। अब जब वो दूसरे दिन अदालत में पहुंची तो लोग बच्ची को लेकर आए, और बच्ची कोर्ट रूम में रो रही है, बिलबिला रही है, और पुलिस इस कदर खाइन है कि मां से मिलने नहीं दे रही, और मुकदमा चल रहा है, जज साहब भी देख रहे हैं, और बच्ची बिलबिला रही है। जब इंतहा हो गई कोर्ट के अंदर तो फिर जज साहब ने कहा इनकी बच्ची को इससे मिला दो। यार, इस किस्म के जुल्म करेंगे आप? ऐसा खौफ फैलाना चाहते हैं, फैला रहे हैं आप? क्या ये खौफ इस हुकूमत को कामयाबी के दोराहे पे ले जाएगा? नहीं, खौफ एक टेम्परेरी चीज होती है, ठीक है ना। थोड़ी देर में ये खौफ दूर हो जाएगा और हकीकत फिर सामने आ जाएगी। आप लोगों को इस दर्जा मार कर लहू लुहान कर रहे हैं कि उसके ब्रादर निस्बती के घर में 20 पुलिस वाले दरवाजा तोड़ के दाखिल हो गए। 20! सर, ये क्या कर रहे हैं आप? ये क्यों कर रहे हैं आप? इसलिए कर रहे हैं कि आप चाहते हैं ये मुखालफत जो हो रही है इस गवर्नमेंट की, उनके वो जो अज़ाइम है वो सामने ला रहे हैं ये लोग, तो इनको, इनकी आवाज खामोश करा जाए। आज के दौर में आप आवाज नहीं दबा सकते, यहां दबाएंगे तो वहां उभरेगी, ये नहीं होंगे तो कोई दूसरा कहेगा हम रूह सफर हैं, हमें नामों से ना पहचान, कल किसी और नाम से आ जाएंगे हम लोग। ये दबने वाले लोग नहीं, ये दबाने वाला जमाना बीत चुका है। मैं बार बार कहता हूं कि इनके दिमाग 1950-60 वाले दहाई के हैं, और इस दौर में ये चीजें नहीं चलेंगी। देखिए, पाकिस्तान को इस वक्त बहुत सारे चैलेंज दरपेश हैं, लेकिन उन चैलेंजेस पे जो सबसे बड़ा चैलेंज इकोनॉमी का आपके सामने, ठीक है ना, कहां पहुंचा दिया इन्होंने? अभी तक नहीं जागे बाजवा साहब, अभी तक नहीं जागे। कब जागेंगे? देखिए, नवाज शरीफ और उनकी बेटी कितनी मुखालफत की है, बाकायदा प्लानिंग की है। डॉन लीग्स क्या था, पूरा फौज के खिलाफ वो था, उनको तो तुमने छोड़ दिया। वो एक बदबख्त मौलाना फजलुर रहमान है, वो कहता है ये हमारे जो जनरल्स हैं ये इजराइल की इससे तनख्वाह लेते हैं, और इतने गंदे लहजे में वो बात कहता है।
اس کو تو کبھی کچھ نہیں کہا. اور ایک آدمی جس سے ہم سب نے اپنی میں نے تو ذاتی دشمنی باندھ لی اس آدمی سے کیونکہ اس نے اتنی بڑی توہین کی تھی. ایاز صادق، اس نے کہا تھا جب جنرل کو ہمارے پتہ چلا انڈیا حملہ کرنے والا ہے تو وہ ان کی ٹانگیں کانپنے لگی اور پسینہ آ گیا. اتنی بڑی بے عزتی میں نے زندگی میں اپنی نہیں سہی تھی، اور میں آج بھی اس پہ قائم ہوں. مجھے جب بھی ملے گا وہ شخص، میں اس کو انٹرویو کروں گا، اس سے پوچھوں گا اور کہوں گا کہ تم معافی مانگو، یہ تم نے کیا بات کہی تھی. ہماری اتنی بڑی بے عزتی، پوری مسلم امہ کی، پورے ملک کی بے عزتی. ان کو کسی نے کچھ نہیں کہا. کیوں؟ تمہارے ایسے کیا معاملات ہیں ان کے ساتھ کہ ان کو تو تم کچھ نہیں کہتے؟ کیوں نہیں کہتے؟ یقیناً کوئی راز ہے، کوئی بات ہے جس کو آپ چھپاتے ہیں. اب مناسب نہیں ہے کہ میں ہر وقت جو ہے وہ کسی دانا نے کہا تھا سچ کو جانو ہمیشہ لیکن کہو کبھی کبھی. کبھی کبھی کہیں گے جب وقت آئے گا. دیکھیے، جو آدمی قاتل، لٹیرے، جو بدماش آپ لائے ان کو آ کے آپ نے کہا تم اپنے لیے اپنے حق میں قوانین بنا لو، انہوں نے قوانین چینج کر دیے نیب کے. اس وقت وہ قاتل جس کی مونچھیں ہیں وہ عمرہ کے بہانے ملک سے بھاگ گیا. یار کیا مذاق ہو رہا ہے؟ یہ مذاق کون کروا رہا ہے، کون کر رہا ہے اور کیوں کر رہا ہے؟ یہ سب سوالات ہیں، ان کے جوابات آپ خود جانتے ہیں. میں تو روز آپ کو بتاتا ہوں. ملک کیسے چلا کرتے ہیں. غلطی کی ہے اور اب اپنی غلطی مانو اور آگے بڑھو. یہ قوم کے ساتھ مذاق کرتے رہو گے. یہ ان کی مثال ایسے ہی ہے کہ وہ گاڑی خراب ہو گئی ہے، یہ میکینک نہیں ہے، ان کو ٹھیک کرنے نہیں آتی ہے، اور یہ کہتے ہیں کبھی یہ والا پھڑاؤ تو کبھی وہ والا دو تو پھر میں اس کو یہ کستا ہوں. تم سے نہیں ہوگی، یہ گاڑی سٹارٹ نہیں ہوگی ایسے. تمہیں اس کے متعلق کچھ نہیں پتا ہے. تمہیں یہ وہم ہے کہ پتا ہے، اور وہم حقیقت سے کوسوں میل دور ہوتا ہے. خوف پیدا کر رہے ہیں ان اچھے پڑھے لکھے سنجیدہ عمران ریاض خان ہیں، ارشد شریف، صدیق جان، سمیع ابراہیم، ان لوگوں کو دوڑا رہے ہو، مار رہے ہو اور پکڑ رہے ہو، جھپٹ رہے ہو، ان پہ ان سے لڑ رہے ہو کیونکہ یہ حق کہتے ہیں اور وہ آپ کو ناگوار گزرتا ہے. پاکستان کی قسمت میں یہ دن بھی لکھے تھے خواتین و حضرات کہ ہمارے سپہ سالار اس درجہ بد عقل ہوں گے. میں جب ہائی اسکول میں تھا تو میں فوج کا بڑا عاشق تھا. کالج میں آیا تو میں تھوڑا سا دور ہوا. گھر میں ذکر ہوتا تھا تو والدہ وہ کہنے لگتی تھیں تم سپہ سالار ہیں، وہ ہمارے، ان کے متعلق ایسی بات مت کرو. تو ان کی بات سن کے میں کہتا تھا ان کو کیا پتا جدید دنیا کی کہ یہ اب تک سپہ سالار سمجھ رہی ہیں، اور وہ سپہ سالار جو ہیں ان کے متعلق ایسا مت کہو. پھر جب لائبریریوں میں جانے کا شوق ہوا تو یہ محبت گھٹ کے 50-60% رہ گئی. وہ دور تھا کہ ایک ہوتا ہے دور ہمارے دور میں کہ وہ جاتے تھے، ہم لائبریریوں میں پڑھتے تھے، اپنی نالج بڑھاتے تھے، ڈیبیٹس میں حصہ لیتے تھے اور اپنے دوستوں کو امپریس کرتے تھے اپنی نالج سے، اپنی سب دوستوں کو. تو پھر بڑے جب ریسرچ پہ کرنے پہ آئے تو پتہ چلا کہ یار یہ تو بہت بڑی غلطیاں کرتے ہیں، انہوں نے تو بڑا نقصان پہنچا دیا ہے. پھر بھٹو کی شہادت کے بعد یہ محبت جو تھی وہ 50% 40% رہ گئی. اور اب عمران خان کو جب سے انہوں نے حکومت سے نکالا ہے وہ 33% پہ آ گئی ہے اب صرف. اب اگر انہوں نے مزید اس کے ساتھ کوئی زیادتی کی اور پاکستان کو نقصان پہنچایا تو پھر ریڈ مائی لپس، کیا کہہ سکتے ہیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے خیالات سے ضرور نوازیے، اور اگر میرے خیالات آپ کے خیالات سے ملتے جلتے ہیں تو ان کو شیئر ضرور کیجیے تاکہ رائے مت ہموار کی جائے.